Israel, Adonai, Elohim, Adonai, Echad, Baruch Shem Kevod Malchuto, Leolam अदनाई यहोशुआ हमशिया के जलाली और मुकद्दस नाम में आप सबको शबा शलोम। बारूक हाशिम, हालेलुया। यहोवा पाक खुदा का शुक्र, उसकी तारीफ, उसकी तमजीद हो कि जिसने हमें सबको दोबारा इकट्ठा होने का मौका फराहम किया और अपना शबात मनाने की तौफीक अता की। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और जो लोग हमें यूट्यूब और टिकटॉक और फेसबुक पर देख रहे हैं उन सब की भी हम खैरियत चाहते हैं। पिछली दफा हमने जो उन्वान है रद्द बिदियात, उसका पहला हिस्सा हमने देखा था और जैसा कि आप सब जानते हैं हमारी रिबका पर जो है वो इल्जामात लगाए गए थे, तो हमने उनका तफसीलन जवाब जो है वो दिया है, रिकॉर्ड किया है। आज इसका हिस्सा दोइम है, रद्द बिदियात हिस्सा दोइम, डॉक्टर जमील नासर साहब को जवाब। चंद दिन पहले लाहौर के एक नामी ग्रामी पास्टर डॉक्टर जमील नासर साहब ने अपने सरमन में बाइबल मुकद्दस से एक हवाला पेश किया और उसकी तफसीर करते हुए इसराइल कौम को रद्द करार दे दिया। तो आए इस हवाले को पढ़ते हैं, इसकी तलावत करते हैं। मत्ती की अंजील उसका 23 बाब आयत नंबर 37 ता 39। यहां कुछ यूं लिखा है, ऐ यरूशलेम, ऐ यरूशलेम, तू जो नबियों को कत्ल करता और जो तेरे पास भेजे गए उनको संसार करता है, कितनी बार मैंने चाहा कि जिस तरह मुर्गी अपने बच्चों को परों तले जमा कर लेती है उसी तरह मैं भी तेरे लड़कों को जमा कर लूं, मगर तुमने ना चाहा। देखो तुम्हारा घर तुम्हारे लिए वीरान छोड़ा जाता है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि अब से मुझे फिर हरगिज ना देखोगे जब तक ना कहोगे कि मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है। यहोवा पाक खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसका फजल और उसकी बरकत हो। अजीजों, हमने ये जो हवाला पढ़ा है, ये जो तलावत की है, इस हवाले को जिन डॉक्टर साहब का मैंने अभी नाम लिया है, इस रेफरेंस को उन्होंने अपने सरमन में पेश करते हुए बहुत सारी बातें कही। इस हवाले को पेश करते हुए डॉक्टर साहब ने कहा कि इस्राएली कौम मुकम्मल तौर पर रद्द कर दी गई है, हैकल की अब जरूरत नहीं है, 10 अहकाम की अब जरूरत नहीं है, यहोवा खुदा की शरीयत की अब कोई जरूरत नहीं है, यरूशलेम की अब कोई जरूरत नहीं है। डॉक्टर साहब ने बाइबल के पैगाम को नए अहद के चंद हवाला जात को इस्तेमाल करते हुए बाइबल का पैगाम बिगाड़ कर पेश किया। बाइबल का पैगाम क्या किया? बिगाड़ कर पेश किया। और 10 अहकाम यरूशलेम और खुदा की कौम और हैकल और इस तरह से खुदा की शरीयत के मुतालिक उन्होंने ये फैसला कलीसिया के सामने कर दिया और ये कलीसिया को सिखा दिया। पूरे पाकिस्तान के, पूरी दुनिया में जितने लोगों ने भी ये बात उनकी यूट्यूब पर सुनी, सबने ये बात जो है जब सुनी तो उनमें से कई लोगों ने ये मान लिया होगा, कबूल कर लिया होगा कि वाकई अब हमें शरीयत की जरूरत है नहीं, वाकई 10 अहकाम की हमें जरूरत है नहीं, वाकई हैकल की कोई जरूरत नहीं, वाकई यरूशलेम की कोई जरूरत नहीं, वाकई कौम बनी इसराइल की जिस चीज का मैंने यहां जिक्र किया उन्होंने अपनी वीडियो में जब ये बात कही तो कई लोगों ने इस बात को कबूल कर लिया होगा। और ये बहुत बड़ा खतरा है कि बाज़ औक़ात हम किसी की इज्जत में इतने अंधे हो जाते हैं, किसी की मोहब्बत में इतने अंधे हो जाते हैं कि हम सच और झूठ को भी परखने से कासर रहते हैं और हिम्मत नहीं करते कि सच और झूठ का सही से जायजा ले सकें। तो आज हम बातें तो बहुत सारी हैं, मेरा ये प्रॉपर इरादा है कि मैं ये बात भी कलीसिया के सामने रखूं कि हमें 10 अहकाम की भी जरूरत है, बारूक हाशिम, और हमें दोबारा से यरूशलेम भी दिया जाएगा। ये पूरी बाइबल का पैगाम है, ये पूरी बाइबल का क्या है? पैगाम है। और खुदा की शरीयत भी मनोएन कायम और दायम है और उसकी हमें सख्त जरूरत है। और इसके अलावा हमें खुदा की कौम की भी सख्त जरूरत है।
बारुक हाशिम, खुदा की कौम की भी हमें। तो मैं हिस्सा इन सारी बातों को पेश करता जाऊंगा। मैं सारी बातों को डिस्कस करना चाहता हूं, लेकिन चूंकि वक्त की कमी के सबब मैं ये सारी बातें यहां पेश नहीं कर सकूंगा, लेकिन आज हम चंद बातों को आप लोगों की खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मेरी आपसे गुजारिश है कि अपनी तवज्जो और अपने वक्त को थोड़ी देर के लिए यहोवा खुदा के हवाले कर दें, ताकि हम आज गुमराह कुन अकायद और नजरियात से आगाह हो सके। अगर आप हमें सोशल मीडिया पर सुन रहे हैं या देख रहे हैं, तो जो यूट्यूब पर और टिकटॉक पर हमें देख रहे हैं और सुन रहे हैं, फेसबुक पर देख और सुन रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि अपनी उंगली को इस्तेमाल करते हुए जरा वीडियो को शेयर कर दें, ताकि यह पैगाम तमाम मसीही कौम तक पहुंच सके। और इस पैगाम को तमाम मसीही कौम तक पहुंचाना बहुत जरूरी है। बारुक हाशिम, एक बात नोट कर लें, यह मौजू निहायत वसी है, जिसको मैं हिस्सा ब हिस्सा आप लोगों की खिदमत में पेश करूंगा। आज हम सिर्फ दो बातों पर बात करेंगे। पहला, हम नबियों के कत्ल और कातलों के अंजाम पर गुफ्तगू करेंगे। पहला नबियों के कत्ल और उसके बाद कातलों के अंजाम पर बात करेंगे। और अगली दफा हम मुर्गी के परों पर बात करेंगे। किस पर बात करेंगे? कि मुर्गी के परों को जनाबे मसीह ने खास तौर पर क्यों जो है एक ऐसा पैगाम इसराइल को देने के लिए इस्तेमाल किया, ये टर्म क्यों इस्तेमाल की, ये मैं आपको अगली दफा बताऊंगा कि आखिर इसराइल को ये बात करने के लिए मुर्गी के परों को क्यों यहां पर इस्तेमाल किया इस्तिलाहन। ठीक है ना जी? तो मुर्गी के पर क्या है, ये सब हम अगली दफा खुदा के कलाम में से सीखेंगे। बारुक हाशिम, तो चलें शुरू करते हैं नबियों के कत्ल और कातलों का अंजाम। नबियों का कत्ल और कातलों का अंजाम। चंद दिन पहले मुझे एक मसीही दोस्त ने एक सवाल पूछा, यह मैं आप लोगों के सामने पढ़ना चाहता हूं। यह सवाल जो मुझे मेरे इनबॉक्स में पूछा गया, और इस सवाल से मैंने अंदाजा लगाया कि इस वक्त हमारी कौम डॉक्टर साहब के सरमन से काफी परेशान है। सारी कौम उनकी बात को कबूल नहीं कर रही। पूरी कौम में से लोग मुझे मैसेजेस करते हैं, और मैंने आपको पता है कि कभी भी किसी पास्टर को, किसी खादम को इस तरह से कभी भी जवाब नहीं दिया। लेकिन चूंकि पैगाम कौम तक बड़ा अजीब पहुंचा है और लोग बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हैं, और लोग मुझे मैसेजेस करके कहते हैं कि पास्टर साहब प्लीज इन बातों को समझाएं और इसका जवाब दें, तो लाजम है कि पूरी कौम के लिए इस जवाब को हम रिकॉर्ड कर दें और पूरी कौम इसे सुन ले। बारुक हाशिम, तो जिस भाई ने, मैं सिर्फ एक सवाल को आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूं, वैसे तो मेरा इनबॉक्स भरा पड़ा है लोगों के मैसेजेस से। हमारे एक भाई हैं, इन्होंने ये मैसेज किया मुझे, उन्होंने कहा, पास्टर सुफियान साहब, मैंने मसीही पास्टर हजरात को और मुसलमानों को, खास डॉक्टर जमील नासर साहब को यह दावा करते सुना है कि यहूदियों ने अंबिया को कत्ल किया, इसलिए यीशु अल मसीह ने इसराइल को रद्द कर दिया है। यहां तक कि वो अपना दावा साबित करने के लिए तौरात और तनाख का हवाला देते, और उनका दावा है कि चूंकि यहूदियों ने अपने अंबिया को कत्ल किया, यह दावा यहूदियत और रबियों और यहूदियों को बदनाम करता है कि उन्होंने यीशु और अंबिया को रद्द किया। और यह पक्का है कि यहूदी उन्हें कत्ल करना चाहते थे, इसलिए यहूदियों पर यकीन नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो तस्लीम करते हैं कि बादशाह अखयब ने एलिया के नबियों को कत्ल किया, बादशाह यूश ने जकरिया को कत्ल किया, और बादशाह मिनाश ने यसाया को कत्ल किया। मैं ये सवाल इसलिए नहीं पूछ रहा हूं कि मैं मसीहों या डॉक्टर जमील नासर साहब और इस्लाम के दावों से मुतफिक हूं। मैं पूछ रहा हूं कि इन दावों पर यहूदियों का क्या रद्द अमल है, कि ऐसे यहूदी थे जिन्होंने बाइबल के जमाने में गुनाह किया और दूसरे देवताओं की इबादत की और सोने के बछड़े की पूजा की। तो ये हमारे एक प्यारे भाई हैं, मैं इनकी एक छोटी सी वीडियो बतौर सबूत को ये ना कहिए मैं ये सवाल अपने पास से पढ़ रहा हूं। ये यूट्यूब पर इसको मैं जो है वो आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि ये किस भाई ने किया। ये कोई इरफान भट्टी साहब है, उन्होंने ये मुझे ये सवाल किया था। बहरहाल आगे बढ़ते हैं, जवाब सुन लें। तो जवाब है जी हां, बाइबल में ऐसे गुनाह में जिनका जिक्र हम बाइबल में पढ़ते हैं कि यहूदी ऐसे गुनाह करते रहे हैं, और वो
جو ان کے ساتھ سلوک ہوا ہے، دراصل یہ سارے معاملات منفی مثبت جتنے بھی بائبل میں آپ پڑھتے ہیں، یہ ہماری عبرت کے لیے ہیں. یہ ہماری کیا ہے؟ ہمیں یہ سکھانے کے لیے ہے کہ کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. یہودیت کامل ہے لیکن یہودی کامل نہیں. پھر سے یہودیت کیا ہے؟ کامل ہے لیکن یہودی کامل نہیں. حقیقت میں کوئی بھی کامل نہیں ہے. میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ ہمیشہ برے اور اچھے لوگ ہر طبقے میں، ہر فرقے، ہر قوم، ہر رنگ و نسل کے اندر لوگ موجود ہوتے ہیں. اچھے اور برے لوگ ہر رنگ و نسل کے اندر موجود ہوتے ہیں. خاص طور پر قدیم یہودیت اور قدیم بادشاہوں کے اندر تو بہت برے اور بہت ہی اچھے لوگوں کا وجود تھا. ٹھیک ہے نا جی؟ اس کے لیے آپ حمورابی کا کوڈکس دیکھیں، خاص طور پر عامر بادشاہوں کے دور میں بادشاہوں کا کردار دیکھیں. ٹھیک ہو گیا جی؟ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہودی قوم کس لیے رد کر دیا گیا کیونکہ انہوں نے نبیوں کو قتل کیا، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہوہ خدا نے اس طبقے کے حوالے کلیسیا کو کیسے کر دیا جن کا ہاتھ کلیسیا کے خون سے رنگے ہوئے تھے اور کلیسیا کے وہ قاتل اور خونی تھے. آپ تو سمجھ گئے ہوں گے میرے کہنے کا مطلب ہے روم کے حوالے. آج کلیسیا کی جو بنیاد ہے، یا کلیسیا جن کو فالو کر رہی ہے، یا کلیسیا کے اندر جو روایات، جو عبادات کے طریقہ کار، رسم و رواج، تہوار، کیلنڈر، عیدیں، جو کچھ بھی آپ کو کلیسیا کے اندر اس وقت نظر آ رہا ہے، آپ سب کی آواز مجھے چاہیے، مجھے بتائیں کہ یہ کن کا ہے؟ کس کا ہے؟ یہ سب روم کا ہے. تو روم تو کلیسیا کی خونی قوم ہے. روم جو ہے کلیسیا کی قاتل ہے. اس کے خون، کلیسیا کا خون جو ہے وہ روم نے کیا اور اس کے ہاتھ جو کلیسیا کے خون سے رنگے ہوئے ہیں. تو بڑی حیرت ہوتی ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں جی اسرائیل اس لیے رد ہو گیا کیونکہ انہوں نے نبیوں کو کیا کیا؟ قتل کیا. تو ٹھیک ہے جی، اس لیے وہ رد ہو گئے کیونکہ وہ نبیوں کے کیا تھے، مقدسین کے کیا تھے. تو اس طرف روم بھی تو کلیسیا کا قاتل ہے، ان کو شہید کرنے والا ہے. روم کے ہاتھ کلیسیا کے خون سے کیا ہوئے ہیں؟ رنگے ہوئے ہیں. ارے بھائیا، آپ نے ان کے سارے تہوار قبول کر لیے، آپ نے ان کی رسومات قبول کر لیے، آپ نے ان کی عبادتی طریقہ کار قبول کر لیے. ایون کہ پاکستان کیا پوری دنیا کے اندر جو چرچز بنتے ہیں ان کے مندروں کے ڈیزائن پر بنتے ہیں. آپ کا کیلنڈر ان کا، آپ کی ہر چیز ان کی. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھائیا یہ سب کچھ کس طرح سے یسوع نے قبول کر لیا؟ اگر وہ رد ہو گئے تو آپ کس طرح سے دعوے دار ہیں کہ آپ قبول ہیں؟ تاریخ کے پنوں کو، تاریخ کے اوراق کو کھول کر دیکھیں، بائبل مقدس بھی کھول کر دیکھ لیں. رومیوں کا ریکارڈ بتاتی ہے. پچھلے ہفتے ہم نے کیا سیکھا تھا جی؟ 2 بھائی تھے. کون تھے؟ آپ میرے ساتھ ہیں، سب میرے ساتھ رہیے گا. 2 بھائیوں کے بارے میں پڑھا تھا ہم نے. 2 بھائیوں کے نام بتائیں سارے. بنی اسرائیل کس کی نسل سے تھی؟ اور روم تو یسوع کی نسل سے ہے. بائبل کی پروفیسی کیا ہے جی؟ یہ دونوں ایک دوسرے کے دشمن. جس طرف برکت رہے گی اس طرف روم کی کیا رہے گی؟ دشمنی. برکت یافتہ لوگوں کے خلاف روم ساری زندگی رہے گا، ہمیشہ کے لیے رہے گا. یہ بائبل کا فرمان ہے. تو آپ نے کہا روم یسوع کی کلیسیا ہے، یا روم کلیسیا کو فالو کر رہا ہے، تو جی یسوع نے اس کو دے دی، اس کو اپنی قوم بنا لیا. میرا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ مسیحی قوم جو ہے وہ یسوع کی قوم نہیں ہے. ٹھیک ہے؟ میں صرف انہی کے پیمانے کو جو انہوں نے بنا لیا ہے، انہی کے پیمانے کو ان کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ اگر یہ پیمانہ آپ بنا لیں گے تو پھر بھائی گئے کام سے آپ بھی نہیں کھڑے ہو سکتے اس جگہ پر جس جگہ پر پہلے آپ اسرائیل کو مانتے تھے. میری بات کو سمجھ رہے؟ اگر اسرائیل خدا کی قوم نہیں رہی تو رہے آپ بھی نہیں، کیونکہ آپ کے اباؤجداد، آپ کے لیڈران، ان کے ہاتھ کلیسیا کے خون سے رنگے ہوئے ہیں. یہ کیسے پوسیبل ہے؟ آئے میں آپ کو سب سے پہلے بائبل میں سے چند چیزیں دکھاتا ہوں. تو رات بیان کرتی ہے کہ کس طرح اسحاق اور ربکہ کے
जुड़वा बेटे थे। यकूब और यूसुफ अपनी मां के पेट में एक दूसरे से लड़ते रहे। पैदाइश की किताब देख लें 25 बाब आयत नंबर 22 से 23। यह जंग जारी रहती है। लिहाजा एक दिन यूसुफ दाल और रोटी के लिए अपने पलोठे का हक क्या करता है, और यकूब को पलोठे का हक मिल जाता है। इसके लिए देखें पैदाइश 25 बाब आयत नंबर 29 तक 34। यूसुफ अपनी बीवी और अपने बेटों और बेटियों और अपने घर के तमाम अफराद और अपने मवेशी और तमाम जायदाद जो उसने किनान के मुल्क में हासिल की थी लेकर अपने भाई यकूब की वजह से दूसरे मुल्क में चला जाता है। इसके लिए देखें पैदाइश 36 बाब आयत नंबर 6 और पैदाइश 36 बाब आयत नंबर 8 में लिखा है, बस यूसुफ जिसे अदूम भी कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, कोहाशीर में रहने लगा। कहां रहने लगा, नोट कर लें, अदूमी नस्ल यूसुफ से है। अदूमी नस्ल किससे है? अगरचा यकूब और यूसुफ के बारे में सहीफे जाहिरी तौर पर इफराद के बारे में बात कर रहे हैं, दोनों भाई एक नस्ल या सियासी ग्रोह की नुमाइंदगी करते हैं, यानी यकूब इसराइल की और यूसुफ रोम की, अदूमियों की। यूसुफ जो है उसकी नस्ल कौन है, अदूम यानी रोम, और यकूब की नस्ल बनी इसराइल। यकूब की नस्ल, तो बरकत किसके पास है, बनी इस्राइल के पास। बरकत किसको दी गई, बनी इस्राइल को। सारे जरा मिलकर बोले, बरकत किसके पास है, बनी इस्राइल के पास। थोड़े वक्त के लिए या हमेशा, हमेशा के लिए। हमेशा हमेशा के लिए। क्या नबियों को कत्ल करने की वजह से बनी इस्राइल से यह बरकत वापस ली जा सकती है? नहीं। हाँ, उनको सजा दी जा सकती है, उनके लिए कोई पनिशमेंट हो सकती है, लेकिन पूरी कौम को रद्द नहीं किया जा सकता। और सन 70 में बनी इस्राइल को सजा मिली। 1.1 मिलियन लोग, यहूदी लोग यरूशलेम में कत्ल किए गए, मारे गए, उनको सजा मिल गई इसकी। तो नहीं मिली कि नहीं? मिली। अदालत हो गई, बात खत्म। अब आगे बढ़ते हैं। बाइबल का मतलब वजाहत करता है कि दो ग्रोह, इसराइल यानी यकूब और अदूम यानी यूसुफ भाई हैं। अदूमी पुराना ग्रोह है जिसकी बाइबल मुतअद्दिद सहीफों में तस्दीक करती है, जो बयान करती है कि अदूम की सल्तनत बनी इसराइल से पहले थी। इसके लिए देखें पैदाइश 36 बाब की आयत नंबर 31 था 39 और गिनती 20 बाब आयत नंबर 14 था 21 और इस्तस्ना 2 बाब आयत नंबर 2 था 8। मारूफ हाशिम, इसराइल अदूम पर हुकूमत करेगा। यह पेशन गोई आपने पैदाइश की किताब में से पिछली दफा भी पढ़ी और आज भी मैंने आप लोगों के सामने हवाला जात जो रखे हैं इसमें से भी आप पढ़ लीजिएगा। यह नबूवत दाऊद की फतह के साथ तकमील पाना शुरू होती है। पहली बार अदूमियों पर जो हुकूमत होती है तो वो दाऊद के जमाने से होती है। किसके जमाने से? इसके लिए देखें दूसरा शमूएल 8 बाब की आयत नंबर 14 और पहला सलातीन 11 बाब की आयत नंबर 15 से 16। यह हुकूमत उस वक्त तक जारी रहती है जब तक कि अदूम ने बगावत नहीं की और यहूदा के बादशाह यहोराम के दौर में अदूमी आजादी हासिल कर लेते हैं। इसके लिए देखें दूसरा सलातीन 8 बाब की आयत नंबर 20 था 22। अब आते हैं दूसरी हैकल के दौर में। दूसरी हैकल के दौर में यहूदिया और अदूमी, यहूदिया और 586 कबल अज़ मसीह में यहूदा की तबाही के बाद अदूमियों ने बाबिल की फतह में उनका साथ दिया। इसके लिए देखें ज़बूर 137 आयत नंबर 7, ताकि आपको सबूत दूं कि रोम की नस्ल सिर्फ पहली सदी से लेकर चौथी सदी तक ईमानदारों के खिलाफ नहीं रही, बल्कि इनके बाप से यह मामला शुरू हुआ है। कहां से मामला शुरू हुआ? यह तो मामला यीशु से शुरू हुआ। यीशु यकूब के साथ अपनी मां के पेट ही से लड़ना शुरू हो गया था, अपनी मां के, और यहोवा ने कहा कि यह पैदा होता ही अलग अलग हो जाएंगे। क्या लिखा है? क्या लिखा है जी? ऐ खुदावन, यरूशलेम के दिन को बनी अदूम के खिलाफ याद कर। किसके खिलाफ याद कर? अदूम कौन है? यीशु की नस्ल। किसकी नस्ल है? तो ज़बूर में लिखा है खुदावन यरूशलेम के दिन को बनी अदूम के खिलाफ याद कर, जो कहते थे इसे ढा दो, इसे बुनियाद तक ढा दो। और आयत नंबर 8 में लिखा है, ऐ बाबुल की बेटी जो हलाक होने वाली है, मुबारक होगा जो तुझे उसका उस सलूक का जो तूने हमसे किया बदला दे। ठीक है जी। यानी जब बाबुल की असीरी में बनी इसराइल गया तो बाबुल का मददगार कौन था इसमें? अदूमी, अदूमी नस्ल थी। असीरी जो है यरूशलेम को जलाने में, यरूशलेम पर अटैक करने में जिनका हाथ है वो अदूम की नस्ल है।
یعنی جس کو آج ہم روم کے نام سے جانتے ہیں, رومی لوگوں کے نام سے جانتے ہیں. بات کی سمجھ آئی؟ تو پیشن گوئی تو سچی ثابت ہوئی کہ یہ دونوں ایک دوسرے کے کیا رہیں گے جی, یہ پیدا ہوتے ہی الگ ہو جائیں گے, اور الگ ہے, آج تک الگ ہے. اور ادومی جو ہے وہ اسرائیل کو ہر لحاظ سے گرانا چاہتے ہیں, شروع سے ہی اس کے سارے سیٹ اپ کو آؤٹ کرنا چاہتے ہیں. وہ جو پلان خدا کا ہے بنی اسرائیل کے لیے, اس پلان کو ختم کرنا چاہتے ہیں. یہ تو بائبل نے بھی نبوت کی ہے, کیوں نہیں کیا کہ نہیں؟ اب آپ سارے بتائیں کہ بائبل کی بات بڑی ہے یا کسی انسان کی؟ بائبل نے کہا کہ یہ الگ ہو جائیں گے, یہ دشمن رہیں گے ایک دوسرے کے. اور بائبل میں ملاکی کی کتاب پڑھ کر دیکھ لیں, ڈاکٹر صاحب نے یہ بھی کہا تھا نا اپنی ویڈیو میں, اما ربکا نے ایک سے زیادہ پیار کیا اور دوسرے سے, اور یہ اما ربکا نے غلط کیا, یہی سبب بنا ان کی دشمنی کا. تو ملاکی میں لکھا ہے خداوند خدا وہاں پر کہتا ہے, دیکھ میں نے یعقوب سے محبت رکھی اور عیسو سے عداوت. یہ لگا دو فتویٰ خدا پر. کیوں جی؟ وہی جو ربکا والا کام ہے کون کر رہا ہے؟ خدا بھی کر رہا ہے. ربکا والا کام کون کر رہا ہے؟ یعقوب اسحاق بھی کر رہا ہے, کیونکہ یہ سرفراز کیا گیا ہے خدا کی طرف سے. باروق ہاشم جی. ادوم نے اپنے علاقے قبضے کی مغرب کی طرف اشکلون تک جو ہے وسیع کر دیا, جو کبھی جنوبی یہودا تھا, باشمول حبرون میں آباد ہو گئے. جب 6 صدی قبل مسیح کے آخر میں یہودیوں نے واپس آنا شروع کیا تو ادومیوں نے جنوب میں قبضہ کر لیا, اور ان دونوں گروہوں کے درمیان دشمنی مزید گرم ہو گئی. صدیوں بعد جب 167 قبل از مسیح میں مکابیوں نے شامی یونانیوں کے خلاف بغاوت کی تو یہودیوں نے بھی اپنی لڑائی کو ادوم تک پہنچایا, اور ادوم کے ساتھ بھی جنگ ہوئی. اس کے لیے دیکھیں پہلا مکابین 5 باب کی آیت نمبر 65. یعنی یہودا مکابی نے جب یونانیوں سے جنگ کی تو اس کے ساتھ ساتھ اس نے کن کے ساتھ جنگ کی؟ ادوم کے ساتھ بھی, جب اس نے دوبارہ ہیکل کو قائم کیا, کیونکہ انہوں نے اس علاقے پر بھی کیا کر لیا تھا. یہودیہ کی ایک اور آزاد حکومت قائم ہونے کے بعد ہاشمون کے سردار کاہن یوحنا ہیرہکنیس نے 104 تا ادوم کو فتح کیا اور انہیں یہودیت میں تبدیل ہونے پر مجبور کیا. اس کے لیے دیکھیں یوسفیز انٹیوکوٹکس 13 کی آیت نمبر 9 پڑھ لیں. اس طرح یعقوب نے دوسری بار عیسو پر حکومت کی, جیسا کہ بائبل میں لکھا ہے کہ چھوٹا بڑے پر کیا کرے گا؟ چھوٹا بڑے پر کیا کرے گا؟ ادوم اور روم. بائبل اور دوسرے ہیکل کے ادوار کے دوران اسرائیل, یہودیہ اور ادوم یعنی رومیوں کے درمیان تعلقات کا یہ بنیادی خاکہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ ادوم ایک ایسی حکومت تھی جس نے کوہ شیر کے علاقے سے وادی الحسا جنوبی مشرق میں سے حکومت کی, اور بحر مردار اور جدید دور کے یردن میں اور جنوب کی طرف اور مغرب کی طرف بحر روم کے ساحل پر اشکلون تک حکومت کی, اور دوسری ہیکل کے دور میں شمال کی طرف حبرون تک ان کی حکومت پھیلی ہوئی تھی. ان کی حکومت کیا ہوئی؟ پھیلی ہوئی تھی. تو ثابت ہو گیا کہ جہاں جہاں روم بیٹھا ہوا ہے تاریخ سے اور بائبل سے بھی, اس کے بڑے کلیئر ثبوت بھی ہیں میرے پاس, کیونکہ وقت کی کمی کی وجہ سے وہ ساری چیزیں میں آپ لوگوں کے سامنے نہیں رکھا. ثابت ہے, تاریخ سے بھی ثابت ہے, بائبل سے بھی ثابت ہے کہ موجودہ روم عیسو کی نسل سے ہے. کس کی نسل سے ہے؟ اب آگے بڑھتے ہیں, اب 1 صدی تا 4 صدی تک ذرا رومن سٹوری دیکھتے ہیں. دراصل ادوم ہی رومن ہے, اور بھی شواہد موجود ہیں, لیکن میں وقت کو ضائع کیے بغیر آگے بڑھنا چاہتا ہوں. اب آتے ہیں جی رومن اور مسیانک یا مسیحت. رومن اور مسیانک یا مسیحت. مسیانک جب میں کہتا ہوں تو میرا مطلب ساری مسیحی قوم ہے, یہ کوئی مخصوص فرقہ نہیں ہے, یہ کوئی مخصوص فرقے کی میں بات ہے. میں جب مسیانک کہتا ہوں تو میں تمام مسیحی قوم کی بات کرتا ہوں, ٹھیک ہے نا جی. 1 صدی عیسوی میں شروع ہو کر اور 4 صدی میں ختم ہونے والی رومن سلطنت میں حقیقی مسیحوں کو وقفہ کر کے وقت ان کو کیا کیا گیا؟ سر عام ستایا گیا اور قتل کیا گیا اور ان پر تشدد کیا گیا. اصل میں ایک مشرق اور بت پرست سلطنت رومن کافر اور ہیلنسٹ مذہب کی روایات میں ان کو ستایا گیا تھا. جیسا کہ مسیحیت مسیحت رومن سلطنت میں پھیل رہی تھی, مسیحت قدیم روم کے سامراجی فرقے کے ساتھ نظریاتی اور مذہبی تصادم رکھتی تھی. مثال کے طور پر بت پرستی کی رسموں میں دیوتاؤں اور شہنشاہوں یا دیگر معبودوں کو قربانیاں پیش کی جاتی تھیں, اور مسیحیت یا مسیحوں کے لیے یہ ناگوار تھا. مسیحیت اور مسیحوں کے لیے یہ, کیونکہ ان کے عقائد میں بت پرستی کی ممانت تھی.
رومن ریاست اور شہری معاشرے کے دیگر اراکین نے مسیحیانک اور مسیحیوں کو غداری کی مختلف افواہوں پر مبنی جرائم اور غیر قانونی اجتماع اور ایک اجنبی فرقے کو متعارف کرانے کے جرم میں سزا دی، جو رومن ارتداد کا باعث بنی۔ روم میں شہنشاہ نیرو کے دور سن 54 تا 68 میں پہلا مقامی طور پر نیرو کے زیر اہتمام ظلم و ستم اور کلیسیا کا قتل عام ہوا۔ ٹھیک ہے جی، میں شہنشاہ نیرو کے دور میں اگر آپ کو لے جاؤں تو وہاں بڑے وسیع پیمانے پر کلیسیا کو جو ہے ستایا گیا، قتل کیا گیا۔ اب آگے بڑھتے ہیں جی۔ مارکس اور میلس کے دور سن 161 تا 180 عیسوی میں زیادہ عام ظلم و ستم اور کلیسیا کا قتل و غارت ہوا۔ پھر کچھ عرصہ خاموشی کے بعد شہنشاہ ڈیسیاس سن 249 تا 251 اور ٹریبونیسس گلیکسی کے دور میں 253 میں ظلم و ستم اور کلیسیا کا قتل عام دوبارہ شروع ہوا۔ ڈائسیس ظلم و ستم خاص طور پر وسیع تھا۔ شہنشاہ ویلرین کے دور میں سن 253 تا 260 میں ظلم و ستم اور کلیسیا کا قتل عام کا رومی سلسلہ جاری رہا۔ خدا کے نبی دانییل نے پہلے سے نبوت کی اور بتایا، دانییل 25 باب کی آیت نمبر 7 میں لکھا ہے، دانییل 7 باب کی آیت نمبر 25 میں لکھا ہے، اور وہ حق تعالیٰ کے مقدسوں کو تنگ کرے گا اور مقررہ وقات و شریعت کو بدلنے کی کوشش کرے گا، اور وہ ایک دور اور دوروں اور نیم دور تک اس کے حوالے کیے جائیں گے۔ تب عدالت قائم ہوگی اور اس کی سلطنت اس سے لے لیں گے کہ اسے ہمیشہ کے لیے نیست و نبوت کرے۔ اچھا، یہ نبوت کی ہے دانییل نے۔ اب یہ نبوت کی دہرائی ہو رہی ہے۔ ایک دفعہ یہ ایپیفینس چہارم کے دور میں بھی پوری ہوئی، اب یہ 330 پہلی صدی سے تیسری صدی یا چوتھی صدی تک بھی یہ پوری ہوتی ہے۔ قسطنطین اور ویٹیکن کی کونسل نے جو فیصلے کیے وہ 313، 321 اور 325 اور 349 اور 364 سن میں کیے، اور یہ فیصلے سب کے سب شریعت کے اور بائبل کے خلاف تھے، جیسا کہ نبوت میں دانییل نے لکھا تھا۔ قسطنطین بادشاہ 27 فروری 272 روم میں پیدا ہوا اور 22 مئی 337 ترکی میں 65 سال کی عمر میں انتقال کر گیا۔ اس کو بپتسمہ بھی نہیں ہوا تھا، اس کو بپتسمہ بھی، تمام پینٹیکوسٹلز کو پوچھیں آپ کہ بھیا آپ کے نزدیک جس کو بچے والا یا چھڑکاؤ والا بپتسمہ دیا جاتا ہے، کیا وہ کلیسیا کا حصہ ہے؟ تو کیا کہا جاتا ہے جی؟ نہیں۔ اور یاد رہے کہ کنسٹنٹائن کو تمام مسیحی قوم، رومن بادشاہ یہ، اور تمام مسیحی قوم یہ مانتی ہے کہ جناب بڑی تعداد سے روم کے لوگ کنسٹنٹائن کے دور میں مسیحی ہوئے، یعنی مسیحی کلیسیا کے اندر انٹر ہوئے، اور یہ مانتی ہے۔ پھر سے یاد دلا دوں، رومن کون ہے؟ سارے بولے روم کون ہے؟ ادومی۔ رومن کون ہے؟ ادومی۔ کس کی نسل سے؟ تو وہ کلیسیا میں انٹر ہوئے، کلیسیا میں داخل ہو گئے۔ اچھا، 65 سال کی عمر میں اس کا انتقال ہوا، اور اسے کون سا بپتسمہ دیا گیا؟ بستر پر چھڑکاؤ والا بپتسمہ۔ بتائیں جی، توبہ یافتہ ہے یہ بندہ؟ نجات یافتہ ہے یہ؟ چلے تھوڑی دیر کے لیے میں آپ سب سے پوچھتا ہوں کہ جو بندہ غیر اقوام سے آئے اور مسیحیت قبول کرے، کیا وہ قوم کا لیڈر بنتا ہے یا اسٹوڈنٹ بنتا ہے؟ لیکن اس شخص نے تو لیڈر بن کر مذہبی فیصلے کیے۔ یہ سیاسی لیڈر ضرور تھا، لیکن کیا یہ مذہبی لیڈر ہو سکتا تھا؟ لیکن اس شخص نے مسیحیت قبول کی، اور قبول کرنے کے بعد یہ مذہبی طور پر سب کا لیڈر بن کر فیصلے کرنا شروع ہو گیا کہ تم لوگوں نے یہ کرنا، تم لوگوں نے یہ کرنا، یعنی اپنی تمام روایات، اپنے تمام اصول، اپنے تمام تہوار، اپنی تمام چیزیں اس نے مسیحیت میں حقیقی مسیحیت کو ختم کیا اور ایک ڈپلیکیٹ مسیحیت کو شکل دی، اور ڈپلیکیٹ مسیحیت کھڑی کی، ایک فیک مسیحیت کھڑی کی۔ حقیقی مسیحیت کا اس نے کیا کیا؟ خاتمہ کیا، اور اس نے وہ مسیحیت کھڑی کی جو اس کی مرضی کے مطابق تھی، اور نام یسوع کا لے لیا۔ نام کس کا لے لیا؟ اس نے ویسا ہی کیا جو دانییل کی کتاب میں لکھا تھا کہ وہ مقدسوں کو تنگ کرے گا اور شریعت کو بدلنے کی۔ 4 صدی عیسوی کے شروع میں کنسٹنٹائن نے شریعت کو کلیسیا میں سے ختم کر دیا اور ختنہ اور سبت کے خلاف اعلان کیا، اور اتوار کو سبت بنا دیا گیا۔ یہ اعلان 7 مارچ 321 میں ہوا۔ اس کا اعلان کرنے والے کنسٹنٹائن اور ویٹیکن تھے۔ ایک بات یہاں نوٹ کر لیں کہ شیطان نے جس دور میں بھی کلیسیا پر حملہ کیا، اس کی سب سے پہلی چال یہ ہوتی ہے کہ کلیسیا میں سے شریعت کو کیا کر دیا جائے۔ اور یہودا مکابی کے دور میں ایپیفینس چہارم نے بھی خدا کی ہیکل کو برباد کر دیا اور شریعت کو اسرائیل میں سے ختم کر دیا۔ ختنے پر بھی پابندی لگائی گئی۔ اسی طرح کنسٹنٹائن نے بھی شریعت کلیسیا سے کیا کی؟
खत्म की, ईदें खत्म की, खतना खत्म किया, सबक खत्म किया और उसने सब कुछ नया दे दिया। शैतान ने जिस दौर में भी कलीसिया पर हमला किया है उसकी सबसे पहली चाल यही है कि वो कलीसिया में से क्या करता है, शरीयत को खत्म कर देता है। खैर, कंस्टेंटाइन ने 321 में हुक्म सादर किया कि एतवार सूरज के काबिल तजीम दिन पर तमाम आला अख्तियार वाले और आम शहरी अपना कारोबार बंद रखें, चाहे वो काश्तकारी का काम, बीज बोना, गला जमा करना, पाकिस्तान लगाना हो। तब वो खुशी से ईमानदार कलीसिया में शामिल हुए और अपने बुतों को और बुत परस्ती की रस्मों को लेकर बड़ी तादाद से कलीसिया में शामिल हुए और बादशाह ने उन बुत परस्ती के पुजारियों को कैथोलिक बपतिस्मा दिलवाकर कलीसिया और हुकूमत में बड़े बड़े ओहदों पर फाइज किया। बहुत से पुजारियों को बिशप पादरी के ओहदों पर फाइज किया गया। याद रहे कि 325 की निकाया की काउंसिल में जो 318 बिशप थे, इनमें ये बड़ी तादाद में पुजारी भी शामिल थे, मंदिरों के पुजारी भी शामिल थे। और ये सारे के सारे कौन थे? रोमन थे। कौन थे? रोमी अदूमी ईसू की नस्ल से, जिसको यह कहा गया है कि ये यकूब से क्या रखेगा, जिससे यहोवा अदावत रखता है, ईसू से अदावत रखता है, यकूब से क्या रखता है, मोहब्बत। जिसको बरकत दी गई है, ईसू की नस्ल उससे क्या रखेगी, ये यहोवा का फरमान है, नबूवत है। और आप ये देख लें कि 325 में दोबारा से वही हो रहा है। आप तारीख के पन्नों को, मकाबीन की किताब को पढ़कर देख लें, रोमियों यूनानियों ने हैकल को उस दौर में भी क्या किया, मसमार किया, नपाक किया, और खुदा की शरीयत को इसराइल में से क्या किया। और यही काम वेटिकन ने और कंस्टेंटाइन ने भी किया। और बुत प्रस्त बड़ी तादाद से मसीही हो गए। मसीही होने का उन्होंने ढोंग किया, लेकिन सब कुछ अपना लेकर आए, सब कुछ है। और बाइबल का जो कुछ लिखा था उसे पस्से पुष्ट डाल दिया गया, क्योंकि बाइबल में लिखा हुआ तमाम का तमाम अहद यकूब के साथ है, उसका ताल्लुक यकूब की बरकत के साथ है। मेरी बात को समझ रहे? बाइबल के पैगाम को बिगाड़ा गया, बाइबल के प्लान को बिगाड़ा गया। और आज मौजूदा दौर में पादरी हजरात पुलपट पर खड़े होकर कहते हैं कि वो कौम क्या हो गई है, रद्द हो गई है। और किसका साथ दे रहे हैं? रोम का। ये जो रोम का साथ दे रहे हैं, सारे बताएं वो किसका साथ दे रहे हैं? ये जितने रोम का साथ दे रहे हैं, बेसिकली ये यहोवा के ऑपोजिट खड़ा हो रहे हैं। यहोवा यीशु से क्या करता है, अदालत, और ये यीशु से क्या कर रहे हैं, मोहब्बत। यहोवा यकूब से क्या करता है, मोहब्बत, लेकिन ये यकूब से क्या कर रहे हैं, अदालत, नफरत। अरे उलट हो गया ना उलट। फिर पक्का हिसाब लगा ले कि ये कोई जिन बोल रहा है इनमें से, कोई नाफिलिम बात कर रहा है इनमें से, पाखरू नहीं है, ये कोई जिन है। क्योंकि बाइबल का खुदा अपनी मुखालफत आप नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? लिखा है कि हैवान जो है वो खुदा की शरीयत को बदलने की क्या करेगा। खुदा की शरीयत क्या है? खुदा का फैसला क्या है? बरकत किसकी है? बोले बरकत किसकी है? यकूब रहता हो सकता है। और बरकत किससे ले ली गई? यीशु से। हुण कहते ने जी बरकत इधर है, उधर उन्होंने रद्द करता गया है रहता है। ये तो आसमान के फैसले के खिलाफ है सारा। फैसले के मुखालफत करेगा? क्यों नहीं करेगा ऐसे? अभी तो मैं मुर्गी के परों पर जब आया तो तब मैं बताऊंगा कि मुर्गी के पर क्या होते हैं। बेटे ने क्या कहा था उनको, जब उसने ये कहा ना कि मुर्गी के परों की तरह मैं तुम्हें छुपाना चाहता हूं, अपनी पनाह में लेना चाहता हूं। क्या है मुर्गी के पर, ये बताऊंगा अगली दफा। काश तुम मुर्गी के पारी पढ़ लेते। क्यों जी? वो यहां तक नौबत ना आती। और मैं एक बात बताऊं, अगर उन यहूदियों ने मुर्गी के परों के नीचे पनाह नहीं ली, क्यों जी, तो ली तो आपने भी नहीं है। वो पर तो आपने भी रद्द कर दिए हैं, एविडेंस दूंगा अगली दफा। क्यों जी? उनको क्यों सजा दी गई सन 70 में? क्योंकि वो यस्सु के परों के नीचे ना आए। तो साबित करूंगा कि आप भी उसके परों के नीचे नहीं है। आपने खुलेआम ऐलान किया है, क्या दिया है कि हम नहीं मानते, हम नहीं मानेंगे। क्यों जी? वो अगली दफा बात करूंगा। लिहाजा बुत प्रश्नों को उसने 318 बिशपों को, जो आप देखते हैं वेटिकन काउंसिल के अंदर, कंस्टेंटाइन की काउंसिल के अंदर, नकाया काउंसिल के अंदर 318 बिशपों में बड़ी तादाद बुत प्रस्तों की थी।
ان کو بڑے بڑے عہدوں پر فائز کیا گیا۔ 321 میں ہی کنسٹنٹائن نے مسیحیت کو سرکاری مذہب قرار دیا، کلام کا بائبل کا سبت ختم کر کے اتوار کو سبت قرار دیا۔ اس لیے بت پرستوں نے بڑی خوشی خوشی مسیحیت کو قبول کیا اور اپنے غیر بائبلی تہواروں کو بھی ساتھ کلیسیا میں لے کر آئے اور یہودیوں سے عداوت کر کے ایک الگ مذہب تشکیل دیا، کیونکہ یہودیوں سے عداوت کون رکھے گا؟ بائبل کے مطابق یہودیوں سے عداوت کون رکھے گا؟ ادوم۔ ویسے آپ کو بتاؤں کہ ڈاکٹر صاحب کے سارے سمن سیاق و سباق سے دیکھیں تو شروع سے ہی ادوم کے حق میں ہے، شروع سے ہی ادوم کے ہی حق میں ہے اور یعقوب کے خلاف ہے۔ سمجھ رہے میری بات؟ اچھا آگے بڑھتے ہیں۔ 308 سے لے کر 311 تک کا 4 سالہ دور کلیسیا کے لیے یورپ میں بڑی مصیبت کا اور عزیز ثانی کا دور تھا، جب روم نے کلیسیا کو ایمان کو غیر قانونی قرار دیا اور مسیح پر ایمان رکھنے والوں کے گھر آگ سے جلا کر تباہ کر دیے، عورتوں اور بچوں اور مردوں کا قتل عام کیا گیا، اپنے ایمان پر رہنے والوں کو زندہ آگ میں جلایا گیا اور بعض کو باندھ کر شیروں اور جنگلی جانوروں اور خونی کتوں کے آگے ڈال دیا گیا، مقدسین کی کتابوں کو آگ میں جلا دیا گیا اور کچھ ایمانداروں کو قید خانوں میں ڈال دیا گیا اور ایمانداروں کی عورتوں کی عزتوں کو پامال کیا گیا۔ یہ سب کچھ کرنے والے رومی تھے۔ کون تھے؟ اور کہہ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں انہوں نے رد کر کے انہوں نے لے لیا۔ بتائیں، اگر آپ کہیں نا کہ نہیں آج موجودہ دور کی جو کلیسیا ہے وہ اس میں بڑا حصہ روم کا نہیں ہے، تو جی نہیں، آپ جو ادھر ادھر سے ہیں آپ تو نمک کے برابر ہیں، آپ تو، اور آپ جو آئے بھی ہیں اور آپ کا سیٹ اپ بھی سارا انہی کا سیٹ اپ ہے، آپ کا سیٹ اپ بھی سارا انہی کا سیٹ اپ ہے، آپ لوگ انہی کی روایتوں پر چل رہے ہیں، آپ سب کچھ انہی کا کرتے ہیں۔ آپ نے یعقوب سے کیا رکھ لی اور عیسو سے کیا کر لی؟ دوستی، محبت، اور اوپر سے لوگوں کو تعلیم بھی یہی دے رہے، کیوں جی؟ تعلیم بھی یہی دے رہے کہ نہیں جی اب کلیسیا کی برکت ادھر آ گئی ہے، خدا نے ان کو چن لیا، ان کو قوم بنا لیا، حد نہیں ہو گئی، کیوں جی حد نہیں ہو گئی؟ ڈاکٹر صاحب سے سوال ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ اسرائیلی قوم کو رد اس لیے کر دیا گیا کیونکہ وہ نبیوں کے قاتل تھے، تو جناب مہربانی کریں اور مجھے یہ بتائیں کہ جو رومن طبقہ کلیسیا کا قاتل اور کلیسیا کا خونی ہے، یسوع المسیح ان کو کلیسیا کا لیڈر بنائے گا؟ کیوں نہیں بنائے گا؟ اگر آپ یہ کہیں کہ نہیں وہ ہمارے لیڈر نہیں ہیں تو یہ میں قطعی نہیں مانوں گا، کیونکہ آپ کا سب کچھ انہی کا ہے، آپ جن چیزوں پر عمل کرتے ہیں وہ ساری کی ساری انہی کی ہیں، ایون کہ آپ کے لباس سے لے کر آپ کے چرچ کی ڈیزائننگ سب کچھ ان کا ہے، کیوں نہیں ہے آگے نہیں؟ کیونکہ آج بھی مسیحیت میں بڑی تعداد میں باشمول آپ کا چرچ کنسٹنٹائن اور ویٹیکن کے بنائے ہوئے اصولوں، رسم و رواج اور تہواروں اور سبتوں پر قائم ہے۔ اگر آپ غور سے دیکھیں تو جناب مسیح نے ہرگز بھی ساری بنی اسرائیل قوم کو رد نہیں کیا، بلکہ صرف ان اسرائیلی حصوں کے لیے سزا کا اعلان کیا تھا جنہوں نے نبیوں کا پیغام رد کیا تھا، جو ان اسرائیلیوں کے نقش قدم پر چل رہے تھے۔ مثال کے طور پر اخیب کے دنوں میں ایلیا نبی کو یوں لگا کہ شاید تمام انبیاء اکرام جو ہیں وہ قتل ہو چکے ہیں اور تمام اسرائیلی بت پرست بن گیا ہے، لیکن یہوہ خدا نے ایلیا کو جواب دیا کہ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اس کے لیے دیکھیں رومیو 11 باب آیت نمبر 2 تا 4، یہاں لکھا ہے خدا نے اپنی اس امت کو رد، میرے ساتھ رہے سارے جی، یہاں کیا لکھا ہے؟ اپنی امت کو رد خدا نے اپنی اس امت کو رد نہیں کیا جسے اس نے پہلے سے جانا۔ باروک ہاشم، کیا تم نہیں جانتے کہ کتاب مقدس ایلیا کے ذکر میں کیا کہتی ہے کہ وہ خدا سے اسرائیل کی یوں دعا فریاد کرتا ہے کہ اے خداوند انہوں نے تیرے نبیوں کو قتل کیا اور تیری قربان گاہوں کو ڈھا دیا، اب میں اکیلا باقی ہوں اور وہ میری جان کے بھی خواہ ہیں۔ مگر جواب الہی اس کو کیا ملا؟ یہ کہ میں نے اپنے لیے 7,000 آدمی بچا رکھے ہیں جنہوں نے بال کے آگے گھٹنے نہیں ٹکے۔ باروک ہاشم جی، بائبل مقدس سے ثابت ہے کہ اسرائیلی قوم میں ہمیشہ راست باز طبقہ موجود رہا ہے، ساری کی ساری قوم بت پرست یا نافرمان نہیں تھی، اور ہمیشہ یہوہ خدا نے اسرائیل میں قوم کا بقیہ رکھا ہے۔ قوم کا کیا رکھا ہے؟ اس کے لیے دیکھیں یسایہ پہلا باب آیت نمبر 9، یہاں لکھا اگر رب الفاظ ہمارا تھوڑا سا بقیہ باقی نہ چھوڑتا تو ہم سدوم کی مثل اور امورا کی مانند ہو جاتے۔ اس کے لیے دیکھیں مکا کی کتاب 2 باب آیت نمبر 12، یہاں لکھا اے یعقوب میں یقیناً تیرے سب لوگوں کو فراہم کروں گا، میں یقیناً اسرائیل کے بقیہ کو جمع کروں گا، میں ان کو
बुसरा की भेड़ों और चरागाह के गल्ला की मानद इकट्ठा करूंगा और आदमियों का बड़ा शोर होगा। बारूक हाशिम जी, बाइबल कह रही है कि बनी इसराइल का बकिया हमेशा खुदा ने रखा है। बनी इसराइल का बकिया हमेशा खुदा ने रखा है। बारूक हाशिम, हालेलुया। हालेलुया। चले बताए यीशु मसीह किनका बादशाह है? किनका बादशाह है? यहूदियों का। रोमियो 9 बाब की आयत नंबर 4 निकालकर जरा पढ़े। रोमियो 9 बाब की आयत नंबर 4। वो इसराइल है, वो इसराइली हैं। वो इसराइली हैं और ले पालक होने का हक और जलाल और अहूद और शरीयत और इबादत और वादे उन्हीं के हैं। ये नहीं लिखा उन्हीं के थे, ये लिखा उन्हीं के हैं। खुदा का रसूल क्या कहता है? इबादत, शरीयत, तमाम अहद, तमाम वादे और जलाल अहूद और हुद, ये सब के सब उनके हैं। ये नहीं लिखा थे, ये नहीं लिखा, लिखा है। लिहाजा बनी इसराइल कौम आज भी वही मकाम रखती है जो पहले था। बारूक हाशिम जी, और पलूस रसूल का खाता नजील के बाद है, मसीह की खिदमत के। अगर ऐसा कुछ होता तो वो कहता भाई थे, वो क्या कहता थे, वो कहता थे, लेकिन उसने क्या कहा? उसने कहा ये हैं। बारूक हाशिम, फिर आगे क्या लिखा है जी? अगली बात बड़ी खूबसूरत है। और कौम के बुजुर्ग उन्हीं के हैं और जिस्म की रूह से मसीह भी उन्हीं में से हुआ। सो लिखा है कि जिस्म की रूह से मसीह उन्हीं में से हुआ है। मसीह, बुजुर्ग भी उनके हैं, मसीह भी उनका है, वादे भी उनके, जलाल भी उनका, ठीक है जी, और अहद भी उनके, तौरात भी उनकी, मसीह भी उनका। और लिखा है, क्या लिखा है? एक सवाल ये करना चाहता हूं, जनाब मसीह का फरमान है कि मैं इसराइल की खोई हुई भेड़ों को ढूंढने और उन्हें निजात देने आया। इसके लिए देखें मत्ती 15:14 यहां लिखा है, उसने जवाब में कहा कि मैं इसराइल के घराने की खोई हुई भेड़ों के सिवा और किसी के पास नहीं भेजा गया। डॉक्टर साहब से सवाल है, बकौल डॉक्टर साहब के इसराइल को यीशु अल मसीह ने रद्द कर दिया। यीशु अल मसीह ने, तो जनाब ये बताइए कि यीशु अल मसीह ने जब उनको रद्द कर दिया तो फिर उनकी तलाश क्यों करता फिर रहा? एक चीज आपने रद्द कर दी तो आपको तलाश करने की क्या जरूरत है? क्योंकि है जरूरत, जब रद्द हो गया, बल्कि उनका दावा है कि मैं इसराइल की खोई हुई भेड़ों के सिवा किसी के पास है, ये और अहमियत जगा देता है इस बात की। जब रद्द ही करना था तो डायरेक्टली कहता मैं इसराइल की भेड़ों को रद्द करने आया हूं और एक नई कलीसिया बनाने आया, एक अलग से कौम खड़ी करने आया हूं, ये कह देता। ये नहीं कह देता ना, ये नहीं कहा, ये कहा मैं इसराइल की खोई हुई भेड़ों को ढूंढने आया हूं, उनके सिवा उनके अलावा किसी के पास है नहीं भेजा गया। सो लिहाजा अभी यह सिलसिला जारी रहेगा और अगली दफा हम खुदा ने चाहा तो मुर्गी के परों पर बात करेंगे और बताएंगे कि पार है क्या, पार है क्या, और इस स्केल पर कायम रहिएगा। मैं इस बात को मुकम्मल तौर पर कबूल करता हूं कि जो कोई उसके परों में नहीं रहता वो वाकई ही सजा के काबिल होता है और रद्द हो जाता है। क्या हो जाता है? और उस दौर में जिन यहूदियों ने जनाबे मसीह को रद्द किया, उसके परों को रद्द किया, उन सब को सन 70 में क्या मिली? सजा मिली। लेकिन बकिया मौजूद है, बकिया मौजूद है। उनको इसराइलियों को ढूंढ रहा है जो बकिया है, उनकी तलाश कर रहा है, क्योंकि खुदा के सारे वादे उनके साथ है, अहद उनके साथ है, बरकत उनकी है, शरीयत उनकी है, मसीह उनका है। 1000 साल बादशाही होनी है दाऊद के तख्त पर। किसके तख्त पर है? आपने तो सारा निजाम ही खराब कर दिया। आपने सन 70 से शुरू करके डोनाल्ड ट्रंप तक आपने बड़ी अच्छी हिस्ट्री बताई, मैं मुतफिक हूं, आपने सही बताया सारा कुछ। लेकिन एंड पर जब आपने कहा ना तो अब हमें 10 हुक्मों की जरूरत नहीं, हैकल की जरूरत नहीं, तो असल में आप तमाम नबूवती सेटअप का उस वक्त समझ लें कि वो सारा आप नजरअंदाज कर रहे थे। तो जोश में आकर कभी भी खुदा के पैगाम को बिगाड़ कर पेश नहीं करना चाहिए, होश के साथ बाइबल सुनानी चाहिए।
बारूक हाशिम जी, और अपनी इज्जत और अपनी शोहरत का नाजायज फायदा नहीं उठाना चाहिए। कलीसिया को दुरुस्त तालीमात दें, कलीसिया को दुरुस्त सिमत की तरफ लेकर चलें, ताकि हम मसीह की आमद के लिए तैयार होकर आसमान की बादशाही में दाखिल हो। बारूक हाशिम जी, सो मिलते हैं अगली दफा, और अगली दफा हम मुर्गी के पैरों पर बात करेंगे। अपने कदमों पर खड़े हो जाए, हम सब दुआ करें।